थले बैठे हो मेरे मुहम्मद दे दीन दी फिक्र वास्ते ते अपने नबी दे नबी वाला दीन दी फिक्र वास्ते बैठे जे ते अज मैं एक जुमला कमा पल्ले बनना है। मेरे नबी करीम नूं मानने वाला कोई DC नूं डायरैक्ट नहीं मिल सकता, कोई AC नूं डायरैक्ट नहीं मिल सकता, कोई MPA नूं डायरैक्ट नहीं मिल सकता, कोई वजीर आजम ते वजीर आला नूं डायरैक्ट नहीं मिल सकता, जिन्हां नूं वोट पाउंदे जे वो भी मैडम नूं डायरैक्ट नहीं मिल सकते, बल्कि उहदे घर विचों भी कई उहनूं डायरैक्ट नहीं मिल सकते। हुण ते उक्का ही नहीं डायरैक्ट मिल सकते क्योंकि मौलवियां रौला ही इंज दा पाया, उन्हें बुलेट प्रूफ जैकेट पाई है। हुण ते उहदे लागे कोई जा ही नहीं सकता, मलकल मौत ही जाएगा सिर्फ अल्लाह दे कसम, क्योंकि हुण ते अल्लाह जानदा है कैप्टन साहब भी उधर बैठे ने। अल्लाहु अकबर अल्लाह। मेरिया भैणां भी सुन, मेरे वीर भी सुन जरा ध्यान नाल। ओए लाहौरियो नासर मदनी तुसी सद्या वे, तुहानूं पता मैं नबज़ ते हत्थ रख के तकरीर करना वे, मैं बंदियां दे दिमागां च गल पा जाना तरीके नाल जिहड़ी गल कोई किते नहीं कर सकदा। मैं प्यार दे नाल मुहब्बत नाल मिठे अंदाज च समझा जाना है, सप भी मार जाना है, सोटा भी बचा जाना है, ते गल भी समझा जाना है, ते अपने आप नूं परचे तो भी बचा जाना है क्योंकि मैं नाम ही नहीं लेंदा, गल भी समझा जाना है क्योंकि नामीनेट करिए तो गल बनती है। जिन्ने मेरे चाने हुण कैप्टन भी तो लखां ने, बड़े वड्डे जुमले ने, तुसी पता नहीं किधर गल लै गए जे, मैं तो होर पासे दी गल की। मेरिया भैणां जी अजीज़ां ने मन अर्ज करना चाह रहे हैं, जिंदा दिलां ने लाहौर शहर दे वासियों, तुसी अपने दिल विच अज दर्स बैठा के ले जाना है। एक वक्त च नबी पाक बैठे ने सियाबा च, ते मदीने दी रियासत दे मेरे नबी चीफ एग्जैक्टिव ने, ते मेरे नबी चीफ जस्टिस ऑफ इस्लाम ने, ते मेरे मुस्तफा मदीने दी रियासत दे प्रेजिडेंट भी ने, ते भाई मनीर साहब अब्दुल्ला साहब मेरे कोल आके बह के जरा 2 मिनट सुनो, मैं तां जी गुफ्तगू समझाना चाहना है। अज चाहना जिन्हें मेरे चन्न आए ने अल्लाह ताड़ा आना कबूल फरमाए, ते मेरा सफ़र भी अल्लाह कबूल फरमाए, ते बड़े वड्डे जुमले ने, सुनने वाले जुमले ने। अज किसे नूं मिलना बड़ा मुश्किल है। ओए अमरीका ने जिहदे सिर दी कीमत लाई है उन्होंने लोग कस्में मिंट च मिल आउंदे ने, ते जिन्हां नूं कुत्ती नहीं जानदी उन्हां दा बूआ नहीं कोई खड़काउण दिंदे। जिहदे नाम ते अमरीका डरदा है वो कोल बह के रोटियां खा लैंदा है, चौल खा लैंदा है, इक्को परात विच फड़ के बुरकी खा लैंदा है, ते जेड़े बहुते उन्होंने प्यारे होण बुरकी तोड़ के उहदे मूँह नूं बुरकी भी ला दिंदा है। अल्लाह इहो जे बंदियां नूं 1000 साल उम्र देवी, ते मौला करीम उम्मत दा सेहरा है वो बंदा, ते जिथे भी मौला बैठा है ते साडी भी उम्र उहनूं ला दे। असी सोचते अपने मफाद का, मगर ये कासिया का खतीब सोचता है उम्मत के मफाद का, इस्लाम के। हम जैसे करोड़ भी हो उनके कदमों की खाक जैसे भी। हमें कोई एक जलसा ना करने दे तो हम कहते हम मर जाएंगे, लड़ पड़ेंगे, मगर उसको ज़बान बंद की हुई है, मगर कहते मेरा मुल्क बाजे, मेरा इस्लाम बाजे, मेरी उम्मत बाजे, मेरे नबी की उम्मत का जनाजा ना बिखरे, शराजा ना बिखरे। ये आंसू क्यों आ गए? हमने बड़े बड़े हीरे बंद किए हुए और हमने लोगों को इस्तिस्ना दिए हुए, और जिसने 10,000 बच्चों की कुर्बानी दी उसकी ज़बान से मोहम्मद का फरमान भी नहीं निकल सकता। या अल्लाह ये दिन हमें ना ही दिखाता तो अच्छा था कि इस मुल्क में कई पार्टियां बदलने वाले लोटों को इज्जत मिली, ओहदों पे बैठे हैं, और मालिक जिन्होंने पूरी दुनिया पे मजलूमों का साथ दिया आज जुमे में तेरे नबी का फरमान भी नहीं सुना सकते। जिसके एक जुमे से लोगों को रोड मैप मिलता था, जिसके एक खुतबे से लोगों को ज़िंदगी का रोड मैप मिलता था, जिनको जन्नत का रोड मैप मिलता था, आज वो दुनिया में नज़र बंद है। और आज हम कहते हैं हम एटमी ताकत है। क्या हैं हम? अपने बंदे की 10,000 बच्चों की कुर्बानी को दबा कर बैठे हुए, और ये नहीं कह सकते कि ये पैरोल पे नवाज शरीफ अपने घर आ सकता 3 दिन और तू हफ्ते बाद सिर्फ जुमा नहीं पढ़ा सकता। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, शान मुस्तफा जिंदाबाद, फैसल अहमद सही रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, फैसल अहमद सही रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। दिल खून के आंसू रोता है। मेरे आंसू इसलिए निकले हैं, मैं फिरता हूँ, मेरे दिमाग में बड़े बड़े खौफनाक नक्शे में आप में बयान नहीं कर सकता, हमारे हाथ पाँव बंधे होते हैं। अल्लाह की कसम उठाता हूँ, यहाँ जो मुल्क के लिए जीते हैं, जो इस्लाम के लिए जीते हैं, उनके लिए तंगियाँ हैं, और जो टौटों के लिए काम करते बैरूनी ताकतों के लिए जो किसी टाइम भी पाकिस्तान की बदनामी कर देते हैं, उनके लिए आज प्रोटोकॉल है। और जिन्होंने 10,000 बच्चे की कुर्बानी दी है और मजलूमों का साथ दिया, आज वो पाबंदे सलासल है। और जुर्म क्या है
کہ وہ مظلوم کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. جرم یہی مظلوم کے محمد کی بیٹیوں کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے, یہ مصطفیٰ کی بیٹیوں کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے, یہ اسلام کی بیٹیوں کے ساتھ. اوے اپنی بیٹی کے ساتھ نہیں تم کھڑے ہوتے. تمہاری غریب بیٹی ہے تو اس کو فون پہ کہتے ہو آ جائیں فلانے دن ایسا منگنی کرن جانا ہے, اور تگڑی بیٹی نو گھر جا کے پوچھ دے ہو کدن جائیے دن پون تیرے کو ٹائم کدھر. اور تم تو اپنی بیٹیوں کو انصاف نہیں دے سکتے, تو تم محمد کی بیٹی کے ساتھ کیسے کھڑے ہو. آج میری بہن عافیہ روتی نہیں ہے, وہ استثناء دلانا تو اس کو دلاؤ. ہماری بیٹی عافیہ رو رہی ہے, ادھر امت کی بیٹی وہ رو رہی ہے, اور کہتے ہیں جی یہ میاں صاحب کی بیٹی ہے اس کو عزت دو. تو وہ محمد بن قاسم کی بیٹی نہیں ہے, وہ محمود غزنوی کی بیٹی نہیں ہے, وہ صلاح الدین ایوبی کی بیٹی نہیں ہے, وہ علامہ اقبال کی بیٹی نہیں ہے, وہ قائد اعظم کی بیٹی نہیں ہے, وہ ساری کائنات کے سردار محمد مصطفیٰ کی بیٹی نہیں ہے. اس کے لیے آواز ہی نہیں اٹھاتا. جو اٹھاتا اس کو کہتے ہیں اس کو بلیک لسٹ کرو, اس کو بلیک لسٹ کرو, اس کا بیرون ملک سفر بند کرو. ہائے ہائے دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. جن پتوں پہ تکیا تھا وہ پتے ہوا دینے لگے, زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, دل و نگاہ مسلم نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے. اپنے دلوں میں اسلام کی محبت لاؤ. یہ گروہوں سے نکلو, گروہوں سے نکلو, امت بنو. اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں جب ہم امت بن جائیں گے یہ چور لٹیرے تمہارے کے کچھ بھی نہیں رہیں گے. یہ اپنے مفاد کے بندے ہیں, مگر ہم مفاد کے بندے نہیں, ہم رحمان کے بندے ہیں. مجھے بولو ہم کس کے بندے ہیں؟ ہم رحمان کے بندے. یہ میڈیا والے منافق ہمیں کوریج نہیں دیتے. کتنا ہم نے کام کیا ہے, یہ کوریج نہیں دیتے تو کیا ہم نے کام چھوڑ دیے؟ اور یہ ہوا میں منصوبے شروع کرتے ہیں. میری بیٹی پیدا ہوئی, میں لاہور میں رہتا ہوں, لاہور میں رہتا ہوں, میرے گھر بیٹی پیدا ہوئی تو میں نے کہا یہ میں میڈم کو ذرا دیکھوں تو صحیح کہ اس کے منصوبے ہوا میں کتنے, زمین پہ کتنے. تو میں نے فون کیا, ہیلو مریم دستک ایپ, کہہ دیں تھی سارے اتنے ہی آ جاؤ, یہ جھوٹو جھوٹ 44 ہے. میں اتنے گیا, اتنے ایک کرسی پئی ٹوٹی بھجی تے ایک کمپیوٹر پیا بابے قائدم دے دور دا. تو میں انہوں کہا بھی وہ تسی گھر لکھن نہیں آئے میری بیٹی دے نام, کہندے تسی ساڈا نام نہ لینا تے جھوٹو جھوٹ 44. تو میں اتنے بہ کے نام لکھا کے, میں ہلا پیسے لو, کہ نہیں تسی مولوی صاحب ساڈے کول کچھ کھا کے جاؤ, اسی تاڈے کول لے لے, تسی قیامت نو بھی صفحہ مثل تے درج کرا دینا. انہیں کہا تسی جاؤ. حضرات یہ حالات ہے ہمارے ملک کے کہ مریم دستک ایپ میری اپنی بیٹی کی عظمودہ بات میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے اپنی بیٹی کا نام لکھانے گیا اور مجھے انہوں نے کہہ دیا جھوٹو جھوٹ 44 کوئی کار نہیں اسی آ سکتے, اسی اتنے بیٹھے ہیں اتنے آ کے لکھا جو. اب میری بولو ایک ہوں ہڈ بھی تھی, ایک ہوں جگ بھی تھی. میں خود گیا, صرف گلاں باتاں نال تے نہیں نا ملک ترقی کرنے. ساڈی قوم آندی ہے بس روز افتتاح کری جاؤ, یہ 3-4 سہیلیاں اللہ جاندا پتہ نہیں کہڑے کم تریاں نے. سچی گل کر رہے ہیں. ہائے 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 اللہ اکبر اللہ. میرے دوست احباب سنیے ذرا دھیان دے نال, بڑے وڈے جملے نے انشاءاللہ نبیاں دے سردار نو منن والے. میں بڑے وڈے جملے تہاڈے سامنے رکھنے نے. اپنے اندر ایمان بناؤ. مسجد نبی ہے تے میرے نبی بیٹھے نے مسجد نبی چ, عورت بڑھیا خاتون ہے تے کہندی ہے دنیا دے اندر تعال یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے نبی دوڑ دے آئے, صحابہ حیران ہو گئے کہ مصطفیٰ سانو چھڈ کے اس عورت دے کول چلے گئے. او جتیاں والی جگہ تے مصطفیٰ کھڑے ہو گئے. وہ بڑھیا گلاں کری جا رہی, نبی پاک سنی جا رہے, کری جا رہی, سنی جا رہے, کری جا رہے, نبی پاک نال گھنٹہ گلاں ہی کردی رہی. صحابی بیٹھے نے کہ عورت پاگل ہے مدینے دی, اینوں کوئی منہ نہیں لاوندا, یہ حضور دا ٹائم ضائع کر رہی. حضور واپس آئے, کہندے سونے مدینے چ تے پاگل عورت ہے, یہ تے گل ہی کوئی نہیں سندا. تسی ایک گھنٹہ دی گل سنی ہے, توجہ میرے ول کرنا ذرا, گل سنن والی. انہیں 1 گھنٹہ گل کیتی ہے تے تسی یہ گل سن دے رہے بیٹا توجہ. انہیں 2 گھنٹے کیتی تسی سنی ہے. میرے نبی آندے نے اچھا یہ مدینے چ کوئی نہیں سندا, کہندے سونے نہیں یہ پاگل گلاں کردی رہندی ہے. میرے نبی کہندے جاؤ پہلے وہ مجھے ڈھونڈنے آئی, اب اس کو ڈھونڈ کے لے کے آؤ. میرے نبی آندے انہوں لب کے لے آؤ, لب کے لے آندا. ہم میرے نبی کریم کول آ گئے, آندے اماں جدوں مدینے چ کوئی بھی تیری گل نہ سنے اپنے بیٹے محمد نو آ کے سنا لیا کر.
ये थे मेरे नबी करीम लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अल्लाह ने अपने नबी नू मॉडल नमूना बनाया है। मज़हब इस्लाम क़यामत तक एवें नहीं चलना, ये दीन मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, क़यामत तक साढ़े काम आना है। इन्ने मेरे दोस्त बैठे जे, मैं तुहानू भी कवांगा तू जिउंदियां दे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां दे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं मनना तस्वीरां ने। तदबीरां दे चारे नहीं चलदे, जदों तीर वजे तकदीरां दे। तू जिउंदियां नू खुश रखिया कर, पिछों नहीं मनना तस्वीरां ने। तू जिउंदी मां दा स्टेटस लाया कर, पिछों नहीं मनना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां नू हस्पताल जाया कर, पिछों नहीं मनना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां दी फरिज भरिया कर, पिछों नहीं रजना तस्वीरां ने। जिउंदे गल्लां करदे ने, मोए गल्लां नहीं करदे, तस्वीरां गल्लां नहीं करदियां। हज़रत जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम दे भाई सामने खड़े ने, कहंदे तुसीं कित्थों आए जे? कनान चों आए हो। असीं अबरानी है, याकूब पैगंबर दी आल औलाद आ। जनाब यूसुफ तेरे मेरे जैसे हुंदे ते फौरन कहंदे इन्हां दियां धौणां ला दो, इन्हां मैनूं बड़ा जलील कीता, खूहें च सुट्टिया वे। जनाब यूसुफ सदीक फरमांदे ने इन्हां नूं पुछो कित्थों आए? कहंदे असीं कनान चों आए, याकूब पैगंबर दी आल औलाद आ। शक यकीन विच बदल गया। शक ते पहले सी, मेरे भरा ने उजड़े पुजड़े आए ने, कपड़े रुले खुले पाए ने, कुब निकले ने, दाड़ियां चिट्टियां ने, सफर दे कटिया ने मार मकाया है। गरीबी बंदे दा बेड़ा गर्क कर देंदी है। एक क्लास च असीं क्लास फैलो, मैं अपने क्लास फैलो च जावां ते ओह मैनूं आंदे ने मदनी साहब दा रंग पखदा है ते असीं रुले पुले आ। मैं कहा गल ये नहीं गई, जदों इंसान नूं अच्छी खुराक लभे, अच्छा खाना ते अच्छा पीना ते अच्छा सोना ते अच्छा बहना मिले, ते मैं कहा बिल्कुल सेहत ठीक रहिंदी है। तुसीं सुबह उठदे जे, ड्यूटी ते जांदे जे, शाम नूं आउंदे जे, खर्चा 30,000 लिआंदा है ते खर्चा 60,000 हो गया वे। 30 कर्जा चुकिया, फिक्र लग गई है 30 कित्थों लाउणा है। फिक्र बंदे नूं खा जांदी है, गुरबत बंदे नूं बर्बाद कर देंदी है, घरां दीयां रोटियां बंदियां नूं बर्बाद कर देंदियां ने। अल्लाह दी कसमें फिक्रां ने बंदियां दे हुसन छीन ले, फिक्रां ने बंदियां दीयां बर्बादियां ला दित्तियां ने, फिक्रां ने बंदियां नूं खज्जल कर दिता है। पर मैं हाथ जोड़ांगा, सुनिए जनाबे यूसुफ सदीक तखत ते बैठे ने, सामने भरा ने। तू भरावां नूं वीरा खुश नहीं हुंदा वेख के जादू करन लग पैना है। दुकान वेख के आना या अल्लाह दी दुकान विक जाए, मकान वेख के आना दा मकान विक जाए, ओदियां बच्चियां नूं तलाक हो जाए, इहदी बीवी नूं छड़ के चले जाए। तू हर वेले बर्बादी सोचदा है, जिन्ना बर्बादी सोची अज फकीर बन के खड़े ने। इन्हां बर्बादी भरा यूसुफ दे सोची आई फकीर बन के खड़े ने। कुब निकले जिसम दे उत्ते कपड़े गंदे मंदे। हजरात गल बड़ी वड्डी जे समझिए, जिंदियां दे दुख वंडा होए, फलाह इंसानियत ना बनाई। जिंदियां दे दुख वंडदे ने, असलाब वालियां दे दुख वंडदे ने, कलले वालियां दे दुख वंडदे ने। इत्थे हुणे जनाबे वाला कोई लाहौर च मसला बन जाए, उत्थे पहुंच जाणगे। जिंदियां दे वीरा दुख वंडो, मोहियां दियां तस्वीरां ने, हसना नहीं। तुसीं मोमबत्तियां लैके चले जांदे जे, जिथे बंब फड़दा है उत्थे मोमबत्तियां माफिया वाले पहुंच जाते। मोमबत्तियां नाल उन्हां नूं कुछ नहीं मिलना। हजरात उन्हां दे नाम ते अस्पताल बनाओ, उन्हां दे नाम ते डिस्पेंसरियां बनाओ, उन्हां दे नाम ते एम्बुलेंस चलाओ, उन्हां दे नाम ते राशन लाओ, उन्हां दे नाम दे उत्ते लोगां नूं घर बना के दवो, उन्हां दे नाम ते कुएं लवाओ, उन्हां दे नाम ते रफाई काम करो। मोमबत्तियां जल जाणगियां वीरा, किसे नूं कुछ नहीं मिलेगा। एक गंदी रस्म है। जिहड़े शोहदा ने उन्हां दे नाम ते ट्रस्ट खोलिया कर, उन्हां दे नाम ते वीरा रफाई काम करया कर। अज किन्ने दोस्त बैठे ने लाहौर वाले, जुमला बड़ा दर्द वाला है। तू सकिया भरावां नूं वेख के मर जाना है। जनाबे यूसुफ दे कलेजे नूं रोग पै गया। अल्लाह दी कसमें तू अपने नौकरां तक नूं क्या हुंदा है, ऐ मेरा भरा आवे ते मेरा दरवाज़ा नहीं खुलवाउणा, इहनूं बारों बारी फारग कर देना है। जनाबे यूसुफ सदीक अल्लाह दा लाड पैगंबर है, भरावां नूं बार्डर ते वेखण आया है। मेरे बाबल जाया दे नाम लगदे ने। वीरा चेहरे वेखे ते पैगंबर दे कदमां थल्ले जमीन निकल
نکل گئی میرے بھرا اننے رول کھل گئے نے اننے رول کھل گئے نے کہتے نے ویرو دسو کتوں آئے اسی یہ کنان چوں آئے بڑی دیر گزر گئی کنانی نہیں ویکھے کہتے نے اسی یعقوب پیغمبر دی اولاد آؤ جدو اتنی بات کیتے کلیجے نو رگ پی گیا کہتے انہاں نو سونے کپڑے پواؤ انہاں کپڑیاں چ میتھوں ویکھے نہیں جاندے آج کتنے بیٹھے ہو ذرا سوچئے یہ میری آنکھوں میں کیوں آنسو ہیں آج پرا نو کہندا ہے تیری میری بیٹی دا قد برابر نہیں تیرے میرے بیٹیاں دے رشتے نہیں ہو سکتے تیرے میرے کاروبار برابر نہیں میری بیگم نہیں مندی ہائے خون دے رشتیاں تے بیگماں نو غالب کرنے والا اوے خون دے رشتے تے دولت غالب کرنے والا ہائے تیری میری کوٹی برابر نہیں بھائی منیر بھائی جان کہاں یوسف کا تخت کہاں بھائی غریب تخت پہ بیٹھا ہے اپنے بھائیوں کو دیکھ رہا ہے بڑے درد والے جملے نے کہنے انہوں سونے کپڑے پواؤ جڑ والے سونے کپڑے پوائے انما اشکو بسی و حزنی اللہ اللہ کی قسم ہے باپ بھی رو رہا بیٹے بھی رو رہے واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون امر اللہ کا ہی غالب آ کر رہتا ہے سنیے سنیے حضرت یوسف نبی نے جب کپڑے شاہی پہنائے بھائیوں کو غسل کرایا کہا میری روٹی جہاں لگتی میرے بھائیوں کی روٹی وہاں لگاؤ تو غریب بھائی کو شادی والے دن بھی آخری کرسی پہ بٹھاتا ہے اور کروڑ پتی کو دولہے کے ساتھ بٹھاتا ہے کوئی پوچھتا ہے تیرے بھائی کے بیٹے کی برات ہے تو آخر پہ بیٹھا ہے وہ کہتا ہے میرا جرم ہے میں غریب ہوں تم نے غربت کے ڈوبے ہوئے بھائیوں کو کرسی آخری دی ہوتی ہے اور چیف گیسٹ کروڑ پتیوں کو بٹھایا ہوتا ہے اللہ کی قسم ہے دنیا میں تم نے میرے پیغمبر کو پڑھائی نہیں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ انا فتحنا لک فتحا مبینا مکہ فتح ہوا ہے کعبے کی چھت خالی پڑی فرمایا آئینہ بلال میرا بلال کہاں ہے حبشی النسل ہے نک موٹے موٹے سنیے حبشی حضرت بلال حبشی ہیں میرے نبی نبیوں کے سردار ہیں 10,000 کا لشکر ساتھ ہے سنیے سنیے مصطفیٰ فرماتے ہیں اینا بلال میرا بلال کہاں ہے لبیک یا سیدی یا رسول اللہ سونیا میں حاضر ہوں میرے آقا فرمایا بلال کہاں رہ گئے تھے سونیا میں سوچا جی بڑے بڑے مسلمان ہو گئے بڑے بڑے چودھری مسلمان ہو گئے سٹیٹس والے حضرت ابو سفیان بھی مسلمان ہو گئے مینوں کنے پوچھنا ہے فرمایا بلال اج چھت کعبے دی ہوئے گی تلیاں میرے بلال دیاں ہون گیاں ہم نے انسان کو عزت نہیں دی ایمان کو عزت نہیں دی آج قسمیں مسجداں دے وچ مولوی دی عزت ممبر تے بہت ہے وہی مسجد کا خادم ہے سارا دن ٹوٹیاں صاف کردا ہے سارے نمازیوں نوں اوے کہہ کے بلاوندے چڑکاں دیندے نے حالانکہ تانوں پتہ نہیں ہے نمازی جڑا خادم ہے مسجد دا اے کنی شان والا میرے نبی فرمایا دلونی علی قبرہا مینوں اس مائی دی قبر تے لے جاؤ جڑی مسجد دا جھاڑو دیا کردی سی حضور اس کی قبر پہ چل کے اور ہم نے ڈی ویلیو کرنا شروع کیا ہم کسی کو عزت ہی نہیں دیتے آج کا درس اگر اپنے دل میں لے گئے مجھے یقین ہے آپ کے دل کے اندر میں تکبر مر جائے گا آپ کے دل سے حسد بغض ختم ہو جائے گا جادو ٹونے ختم ہو جائیں گے آپ سوچنے پہ مجبور ہیں حضرت یوسف نبی کھڑے روٹی اتھے لاؤ جتے میری لگ دی سارے پڑاواں والی کرسیاں لگ گئیاں بہن والے 11 تے کرسیاں 12 اچھی بولو بہن والے تے کرسیاں کیا عجیب منطق ہے کہندے نے آمو سامنے بہنا ہے کہندے جی ماں جائے آمو سامنے بہن یہ یوسف ہی بات جانتا اور کوئی جان سکتا یہ یوسف کی حکمت بھی کوئی نہیں جانتا اللہ جانتا ہے درباریوں کو کیا پتہ ہے 12 کرسیاں بہن والے 11 اللہ دا نبی یوسف صدیق کہندا لوگوں ماں جائے آمو سامنے بہ جاؤ 10 برا بیٹھ گئے بنیامین کھڑا رہ گیا جناب عزیز مصر کہندے بنیامین تو کیوں نہیں بیٹھا کہندے جی میرا ماں جایا بگیاڑا نے کھا لیا ہے خون دی کھچ وجی کلیجے نو رگ پہ گیا تخت پل گیا نبی پروٹوکول چھڑ کے زمین تے آ گیا پر آدھے ہاتھ وچ ہاتھ دیتا کہندے نے بنیامین جے تیرا ماں جایا کوئی نہیں آ میرے نال بے سمجھ میں ہی تیرا ماں جایا ہے جڑے والے پرا دے ہاتھ وچ ہاتھ دتا تخت تے بنیامین بیٹھا کہندے نے کالا انت یوسف پوچھن والے کتے تو یوسف تے نہیں
नारे तकबीर, नारे तकबीर, शाने मुस्तफा, मौलाना शेरे पंजाब नासिर मदनी साहब। कहते ने किते तू यूसुफ ते नहीं आंदे आना यूसुफ वहाज आखी मैं यूसुफ तू मेरा भरा पर CID मेरी एजेंसियां मेरियां रिपोर्टर मेरे तेनू किने दसिया मैं यूसुफ हाँ। कहते ने वीरा मैनू किसे नहीं दसिया सिर्फ इको ही गल जानना है बादशाहां नू की लगे बिन्यामीन क्यों नहीं बैठा। बादशाह को क्या लगे जब तूने मुझे कहा ना कि मैं ही तेरा माँ जाया हूँ, जब तूने पकड़ा ना मुझे आके मैं समझ गया कि ये मेरा भाई यूसुफ है। आज कितने भाई बैठे तू जिउंदियां नू गल लाया कर पिछों नहीं मनना तस्वीरां ने तू जिउंदियां दे दुख वंडिया कर पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने तू जिउंदियां नू गल मिलिया कर पिछों नहीं मनना तस्वीरां ने। हजरात जितने बैठे जे सामने खड़े ने सारे भरा सामने खड़े ने कहते ने बड़े प्यार नाल हल अलिम तुम मा फाल तुम बे यूसुफ ओ काफले वाले दसो बा यूसुफ दे बारे की जानदे कहते ने कालू इन्ना का लानता यूसुफ पुछन वाले किते तू ते यूसुफ नहीं आंदे ने हाँ आना यूसुफ वहाज आखी मैं यूसुफ हाँ मेरा भरा बिन्यामीन पर वीरो दसो बाबे दा की हाल कहंदे बाबे दियां गल्लां बाद चो करांगे पहले सानू दस साडे नाल की करना है असीं निउंदरे तेरे नाल चंगे नहीं पाए भाजी चंगी नहीं वरते असां तेरे नाल चंगा नहीं वरते आओ असां तेरे नाल चंगा नहीं वरते आओ कहंदे ने जनाब आना यूसुफ वहाज आखी मैं यूसुफ हाँ मेरा भरा बिन्यामीन है वीरो दसो बाबे दा की हाल है कहंदे ने बाबे दियां गल्लां बाद चो करांगे पहलो सानू दस असां तेरे नाल बड़े ज़्यादतियां कीतियां ने असां तैनू कुएं च सुटिया बड़े जुल्म ज़्यादतियां कीतियां असां तेरे नाल बड़ियां ही जुल्म ज़्यादतियां कीतियां साडे नाल दस हज़रत यूसुफ नबी सामने खड़े ने खूह दे उत्ते भरा भी खड़े नज़र आ रहे ने जिन्ना थप्पड़ मारे वो भी सामने ने जिन्ना कुएं च सुटिया भी सामने पर नबी पैगंबर की कह रहा है वीरो मैं तारे को कादे बदले लेने मैं ते तानू खूह विच ही माफ कर दिता सी खूह विच ही माफ करता सी। हाँ हाँ इज्जत किसे दी वेख न सड़िया कर कोठी किसे दी वेख न मरिया कर ना जादू टूने करया कर ना शिरक दी पौड़ी चढ़िया कर ना कुफर दी बैनी वड़िया कर ना वेखी माल शरीकां दे सुख मिलदे नाल नसीबां दे बोलो सुख मिल दे नाल हाँ दे बड़े वड्डे जुमले ने जे समझ आ जावे अल्लाह जानदा बड़ा वड्डा जुमला है ओदे किसे दे वेख न सड़िया कर ना जादू टूने करया कर ना ठंडे होके भरिया कर ना कुफर दी बैनी वड़िया कर ना वेखी माल शरीकां दे सुख मिलदे नाल नसीबां दे। हसद बंदे नू बर्बाद कर देंदा है वा मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद लोगो हसद तो बचो हसद ना करया करो अल्लाह की कसम है आज बर्बादी लथी पई है लोगों वास्ते सानियां पैदा करो। मैं मौलवियों नू कहांगा मस्जिद च कोई आया होवे उन्होंने परेशान ना करया करो। आ तुसीं वकील वेखे ने किड्डे टेंशन लैस फ्री कौम है तवज्जो भी प्लीज़ वकील इन्हां कोल 20 बंदे मार के चले जाओ ना तो दफ्तर च बंदे साह चढ़िया हो तो अगे वकील बैठा हो आंदा की होया वो जी मैं 20 मारा कोई गल नहीं टेंशन ना लै तू चाह पी वो आंदा सुभान अल्लाह इत्थे पुलिस भी विच बैठी सुभान अल्लाह दे मम उन्हें फड़ लेना ही। हजरात हर गल ते सुभान अल्लाह नहीं कही दी पुत्र गल सुन मैं की कही मैं मौलवियां नूं एक पैगाम देन लगा है हजरात कुछ सीखना है तो मौलवियां कोलों सीख लो वकीलों कोलों मौलवी हजरात नूं भी सीखना चाहिए कोई किसी दे मेहना नहीं जिथों चंगी गल लभे लैनी चाहिए। ए वकील विच कोई बैठा तो खुश हो जाए वकील ने इहनूं कहा नो टेंशन मैं जिहड़ी SHO दे कोल FIR कटीची है ना मैं उह चों कोई ना कोई कुंडी लभांगा
वो पुलिस को भी तो गलती हो सकती है, वो बोलो लिखाने वाले को भी हो सकती है, वो बोल होंदी है ना, गलती होंदी इंसान को, मौलवियों को नहीं गलती होंदी। हाँ जिन्हें 5000 लेना उन्हें भी तो कई फतवे देने ना गलती ना, वो बोलो यार वो गल तो सही है ना भी गलती तो होंदी है ना, बंदे को होंदी, बंदे को गलती होंदी है, पर बंदा हो जिहड़ा गलती करके आखड़े ना, जिहड़े गलती करके आंदे ने ना नहीं मैंने नहीं की, वो असल में इंसान नहीं। गलती तो इंसान को होनी है। ए पुलिस की गड़ी तो नहीं लिखा होंदा हमें जुर्म से नफरत इंसान से नफरत नहीं, क्यों लिखा होंदा? आ पुलिस वाले के सामने बंदे नूं लोग कुट्टन दे होंदे, ये विचों खो के उन्होंने गड्डी च बहा के लै जांदे ने भी तुसीं नहीं कुट सकदे, ये जज जाने ते ये जाने, जुर्म साबित होवेगा तो इनू छित्तर मारांगे, नहीं तेनों असीं रिहा करांगे। तुसीं कौन होंदे इहनूं मारन वाले? बकरी गल साडे मुल्क चों लोग पुलिस नूं भी मारन लग पैंदे, वो बोलो सही गल कर रहे। तो अगो जे पुलिस वाले दो रख दें तो फिर वीडियो बन जाती है, वेखो जी पुलिस सानूं मारन दी, तो पुलिस अगो सूरत यासीन पढ़नी रखी है भी पुलिस बिगड़े तिगड़े सीधे करने ने। और बोलो तुसीं सारे हुण बोलो भी इत्थे मैं 15 ते कॉल करा कि यार आ बंदा मेरे गल पै गया, बोलो बई तवज्जो 15 ते कॉल करा कि आ बंदा मेरे गल पै गया, तो पुलिस आएगी कि नहीं? तो जे उत्थों 2-4 बंदे रल के उन्होंने गल पै जान तो असीं किहदे कोल जाना? वो एक दारा रहन दवो जिहदा डर रवे आवाम दे दिल च, एक दारा वो दारा ये आ जिन्हें सब तो पहले बंदे नूं फड़ के अंदर देना है। हाँ जी इन्हें कहना वा भी चल इत्थे बैठ जा। आ हुण जिन्ने गुड्डियां डाउन वाले ने जिहदी धौन ते फिरदी वो सारी जिंदगी कवेगा गुड्डी डाउन दवो, जिहदा एक बार गल वड्डिया गया उन्हें तो कहन कोई नहीं आउणा, वो तो उड गई है, वो तो जिवें आंदे ना हवा च गल्लां करेंगे, तो वो तो बेचारा हवा च ही गल्लां कर रहे। हजरात अपने दिलों में ये हसद ख़त्म करें, वकील से सीख लें। मैं जिन्ने मौलवी ने ना भाई मनीर तुहानू भी एक गल कहनी, इत्थे इमाम साहब का की नाम बस कारी मुस्तफा साहब किधर बैठे? कारी साहब जरा तवज्जो, इत्थे जिन्ने बैठे जे ना तुहानू मैं एक गल, ये लाइव चलाया जे, लाइव ना चलाई प्रोग्राम वट जेगा तो मारांगा मैं। हजरात गल बड़ी वड्डी, जिन्ने मेरे चन्न बैठे जे गल सुनिया करो। लाइव प्रोग्राम जिहड़ा हुंदा ना एवें ड्रामे लोग शेयर करते हैं, उत्ते अपने अपने कैप्शन लिख के गल होर हुंदी है, उही दी चूही बनाउंदे। वो बोलो बई वो जिवें हुण मैं कैप्टन क्या पता नहीं किन्ने कैप्टन, लोग एवें तस्वीर ठोक देनी। वो बोलो भाई कैप्टन भी कई ने, तो तुहानू मैं कहना लाइव ना मसीते चलाया करो, जिहड़े अंदर बैठे उन्होंने सुनाया करो, उन्होंने सुनाया करो। इत्थे अगे बैठे कई ध्यान नहीं सुनते। अज मस्जिदां बेआबाद क्यों ने?